इमरान खान की जानिब से लॉन्ग मार्च को किस्तों में चलाने और रोजाना 10-20 किलोमीटर ही आगे बढ़ाने का फैसला इस वक्त सियासी हलकों में जेर बहस है और ये सवाल किया जा रहा है कि आखिर इसके पीछे क्या मंतक है। एक तरफ कहा जा रहा है कि माजी के बरक्स इस मरतबा कप्तान के मार्च में अवाम की शिरकत उम्मीदों के बरक्स बहुत ही कम रही है, जिसकी वजह से इमरान अपनी इज्जत बचाने की खातिर इसे शॉर्ट मार्च की सूरत में किस्तों में आगे बढ़ा रहे हैं। इसलिए वो रोज़ाना शाम को मार्च ख़त्म करके अपने साथियों समेत घर चले जाते हैं और अगली सुबह फिर ट्रक पर नमूदार हो जाते हैं। एक राय ये भी है कि इमरान ने लॉन्ग मार्च का आगाज़ इस उम्मीद पर किया था कि फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट इसका दबाव लेकर हुकूमत को इनसे मुज़ाकरात पर मजबूर करेगी, लेकिन जुल्म यह हुआ कि मौसूफ की गाली गलौज के बाद इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत दोनों ने ही इससे बात करने से इनकार कर दिया और DGISI खुद इनके खिलाफ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके हैं। एक तीसरा नजरिया यह है कि इमरान खान के लॉन्ग मार्च का बुनियादी मकसद नए आर्मी चीफ की तैनाती में हिस्सेदार बनने के लिए प्रेशर बढ़ाना था, लेकिन अब जबकि शहबाज और नवाज शरीफ दोनों ने वाज़ेह ऐलान कर दिया कि इस मामले पर इनसे मुशावरत नहीं होगी, तो मौसूफ ने यह फैसला किया है कि वो अपने मार्च को इस्लामाबाद पहुंचाने की टाइमिंग आर्मी चीफ की तैनाती के ऐलान की टाइमिंग के साथ जोड़ लें, ताकि इनकी मर्जी का फौजी सरबराह ना लगे तो वो इसे मुतनाज़ा बना दें। शायद इसीलिए ये अफवाह भी चल रही है कि इमरान अपने लॉन्ग मार्च का रुख इस्लामाबाद के डी चौक की बजाय रावलपिंडी में GHQ की जानिब भी कर सकते हैं। माजी में इमरान समेत दीगर सियासी जमातों के कायदीन की जानिब से होने वाले लॉन्ग मार्चेस पर नज़र डाली जाए तो पता चलता है कि मार्च में शरीक लोगों की बड़ी तादाद के बावजूद मार्च की रफ्तार इससे कहीं ज़्यादा तेज़ रही। ताहम मौजूदा लॉन्ग मार्च पाकिस्तानी सियासी तारीख का सुस्त तरीन मार्च है, हालांकि इसके शुरका की तादाद भी 4 या 5 हज़ार से ज़्यादा नहीं। सियासी तज्जियाकार सुहेल वढ़ाई समझते हैं कि इस मरतबा PTI की जानिब से बाकायदा हिकमत अमली के तहत मार्च की रफ्तार सुस्त रखी जा रही है। इमरान शायद चाहते हैं कि इनका मार्च तब इस्लामाबाद पहुंचे जब मुल्क में नए आर्मी चीफ की तैनाती का वक्त हो। याद रहे कि नवंबर में ही फौज की कमान तब्दील होनी है। महीने के आखिर में मौजूदा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ जनरल नदीम रजा की मुद्दत मुलाजमत ख़त्म हो रही है। फौजी तर्जुमान और जनरल बाजवा वाज़ेह तौर पर ऐलान कर चुके हैं कि उन्होंने रिटायर होने का फैसला कर लिया है। याद रहे कि इमरान का लॉन्ग मार्च 4 नवंबर को इस्लामाबाद पहुंचना था, लेकिन अब इसके शेड्यूल में तब्दीली कर दी गई है। नए प्लान के मुताबिक नाम निहाद लॉन्ग मार्च मजीद भी सुस्त रवि से चलता हुआ आइंदा इतवार के रोज तक जेहलम पहुंचेगा। इमरान और पार्टी क़यादत में शामिल रहनुमा ये लतीफ़ा नुमा दावा करते नजर आते हैं कि मार्च में शामिल लोगों की तादाद इतनी ज़्यादा है कि इसकी वजह से इसकी पेशकदमी सुस्त हो रही है, लेकिन हकीकत में मामला इसके बरक्स है। लोगों की तादाद तवक्कुआ से इंतहाई कम है। सहाफ़ी और तज्जियाकार सलीम बुखारी का कहना है कि लॉन्ग मार्च में इतने लोग नहीं हैं जितने कि इमरान और इनकी जमात तवक्को कर रही थी। बात तो लाखों की जा रही थी, लेकिन यहाँ तो मामला हज़ारों का भी नहीं बल्कि सैकड़ों का निकला है। मगर सलीम बुखारी ये भी समझते हैं कि लॉन्ग मार्च की पेशकदमी सुस्त है और इन्हें भी लगता है कि ऐसा करना इमरान की हिकमत अमली है। जब सुहेल वढ़ाई से सवाल किया गया कि आर्मी चीफ की तैनाती के वक्त लॉन्ग मार्च के इस्लामाबाद पहुंचने में क्या हिकमत अमली हो सकती है, तो उन्होंने कहा कि बज़ाहिर PTI की हिकमत अमली यही नज़र आती है कि वो सुस्त रवि से चलते हुए उस वक्त इस्लामाबाद पहुंचे जब फौज के अगले सरबराह की तैनाती का वक्त करीब हो। इस तरह हुकूमत पर दबाव डाला जा सकता है। ताहम शहबाज शरीफ पहले ही एक बयान में ये कह चुके हैं कि अपने आईनी इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए अगले आर्मी चीफ की तैनाती वो खुद करेंगे। उन्होंने एक दावा किया कि इमरान ने एक मुश्तरका दोस्त के जरिए इन्हें पैगाम भिजवाया था कि 3 नाम आप दें, 3 मैं देता हूं, मिलकर आर्मी चीफ की तैनाती करते हैं, लेकिन मैंने शुक्रिया कहकर इनकार कर दिया। ताहम अगले ही रोज लॉन्ग मार्च में खिताब करते हुए इमरान ने इस बयान की तरदीद की थी। ऐसे में अव्वल ये कि क्या लॉन्ग मार्च को लेकर इस्लामाबाद पहुंचने पर इमरान शहबाज शरीफ से अपनी बात मनवाने में कामयाब हो जाएंगे? क्या वो चाहते हैं कि इनकी मर्जी का आर्मी चीफ तैनात किया जाए, और अगर ऐसा है तो लॉन्ग मार्च के जरिए वो इस इरादे में कैसे कामयाब हो सकते हैं? सुहेल वढ़ाई के मुताबिक अगर वो अपनी मर्जी के आर्मी चीफ की तैनाती ना भी चाहते हों तो भी ये नहीं चाहेंगे कि इस मामले पर इनको मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर दिया जाए। ताहम वो लॉन्ग मार्च के जरिए ये मकसद हासिल कर पाएंगे, इसका अंदाज़ा तब किया जा सकेगा जब वो मार्च के साथ इस्लामाबाद पहुंचेंगे। सुहेल वढ़ाई की इस बात से इत्तफाक करते हुए कि PTI दानिस्तन अपनी पेशकदमी को सुस्त रख रही है, सहाफ़ी सलमान गनी समझते हैं कि इमरान की जानिब से लॉन्ग मार्च के लिए नवंबर का महीना चुनना यही जाहिर करता है कि वो आर्मी चीफ की तैनाती पर असरअंदाज होना चाहते हैं।
تاہم پی ٹی آئی کے سینٹرل سیکرٹری انفارمیشن فاروق حبیب نے اس تاثر کی نفی کی کہ پی ٹی آئی کا لانگ مارچ سست روی کا شکار ہے اور ان کی جماعت دانستہ طور پر لانگ مارچ کی پیش قدمی کو سست کر رہی ہے تاکہ نئے چیف کی تعیناتی کے وقت اسلام آباد پہنچا جائے۔ وہ کہتے ہیں کہ لانگ مارچ کا آرمی چیف کی تعیناتی کے معاملے سے تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے، یہ تو ہمارا مطالبہ ہی نہیں ہے، ہمارا مطالبہ تو پہلے دن سے یہی ہے کہ حکومت نئے عام انتخابات کی تاریخ دے۔ فاروق حبیب کا کہنا تھا کہ لانگ مارچ سے ان کا مقصد جلد ملک میں نئے عام انتخابات کروانا ہے جس کا وہ حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں۔ ایک سوال یہ بھی ہے کہ کیا بیک ڈور بات چیت کی وجہ سے مارچ کی رفتار کم رکھی جا رہی ہے؟ بعض سیاسی مبصرین کا خیال ہے کہ پی ٹی آئی کے لانگ مارچ کی رفتار کم ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان بیک ڈور بات چیت ہو رہی ہے، یعنی اس پر پی ٹی آئی کو امید ہے کہ وہ اس بات چیت کے ذریعے اپنے مطالبات تسلیم کروانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اس پر سلمان غنی کا کہنا ہے کہ عمران خان کی اگر سیاسی قیادت کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے تو بہت سے لوگ سیاستدانوں میں ایسے ضرور موجود ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ الیکشنز میں 2-3 ماہ کے فرق سے زیادہ فرق نہیں پڑتا۔ اگر یہ طے ہے کہ الیکشن اگلے سال ہونے ہیں تو اگر وہ 2-3 ماہ قبل ہو جائیں مگر اس سے ملک میں استحکام رکھا جا سکے تو 2-3 ماہ سے کوئی زیادہ فرق نہیں پڑتا۔ تاہم ان کے خیال میں الیکشن اب عمران خان کا ہدف نہیں ہے، وہ صرف افراتفری پھیلانا چاہتے ہیں، لیکن اگر ایسی صورتحال میں ماشاء اللہ لگتا ہے تو اس کے صرف عمران ذمہ دار نہیں ہوں گے، باقی سیاسی قیادت بھی اتنی ہی ذمہ دار ہوگی۔ صحافی اور تجزیہ کار سلیم بخاری کہتے ہیں کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ پہلے ہی کھل کر یہ بات بتا چکی ہے کہ پی ٹی آئی اور عمران خان نے چھپ چھپا کر کے اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کی ہے جو کہ ناکام ہو چکی ہے۔ اپنی پریس کانفرنس میں آئی ایس آئی کے سربراہ ندیم انجم خود یہ بات بتا چکے ہیں کہ وہ رات کے اندھیرے میں ہم سے بات کرتے ہیں اور دن میں ہمیں برا بھلا کہتے ہیں۔ سلیم بخاری کے مطابق اس سے یہ بات تو ظاہر ہے کہ اگر پی ٹی آئی کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پہلے کوئی مذاکرات بھی ہو رہے تھے تو اب وہ بات چیت ختم ہو گئی ہے۔ دوسری طرف وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ اور دیگر حکومتی عہدیداروں کے حالیہ بیانیوں سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ حکومت کے ساتھ بھی پی ٹی آئی کے کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے۔ خود پی ٹی آئی کے رہنما اپنے حالیہ بیانات میں یہ کہہ چکے ہیں کہ ان کی جماعت کے کسی سے کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے۔ بخاری کے مطابق کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے۔ لانگ مارچ سست ہونے کی اصل وجہ کچھ اور ہے۔ ان کے خیال میں لانگ مارچ میں لوگوں کی شرکت انتہائی کم ہے۔ سلمان غنی سمجھتے ہیں کہ عمران خان توقع کر رہے تھے کہ جب وہ لانگ مارچ کی کال دیں گے تو لاکھوں کی تعداد میں لوگ سڑکوں پر نکل آئیں گے اور ان کے پیچھے چلیں گے، لیکن ہم نے دیکھا کہ ایسا نہیں ہوا۔ یہی وجہ ہے کہ عمران اندھیرا ہوتے ہی اس دن کے لیے مارچ کو ختم کر کے واپس لاہور چلے آتے ہیں، اس لیے لانگ مارچ کا کوئی ٹیمپو نہیں بن پایا۔ سلمان غنی کے خیال میں عمران کی امیدیں اب زیادہ تر صوبہ خیبر پختونخوا اور دیگر علاقوں سے جڑی ہوں گی۔ سلیم بخاری کا بھی استدلال ہے کہ عمران خان لانگ مارچ میں لوگوں کی کم تعداد میں شرکت کی وجہ سے خوش نہیں ہیں بلکہ وہ جماعت کی قیادت سے نالاں ہیں۔ سہیل وڑائچ کا کہنا ہے کہ یہ دیکھنا ہوگا کہ جب عمران خان اسلام آباد پہنچتے ہیں تو کیا وہ لاکھوں کا وہ مجمع اکٹھا کر پاتے ہیں جس کا انہوں نے دعویٰ کیا تھا، تاہم ان کے خیال میں ایسا ہوتا نظر نہیں آتا۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔